चाहे यूरोप की सोसाइटी हो या एशिया और अफ्रीका की, जहाँ भी तबक़ाती फ़र्क है और अमीर और गरीब के दरमियान दौलत ने एक खलीज पैदा कर दी है, वहाँ गरीबों की अक्सरियत जो है वो बढ़ जाती है। और जब गरीबों की अक्सरियत बढ़ती है, ये बेरोज़गार होते हैं, खाने से महरूम होते हैं, तो उस सूरत में इनके लिए इसके अलावा और कोई चारा नहीं होता कि ये सड़कों पर आकर भीख मांगने लगते हैं। यही सूरत हाल मतलब कि इंग्लिस्तान में 18वीं सदी के अंदर थी, और यही हालात जो थे वो फ्रांस के अंदर भी थे कि तबक़ाती तक़सीम ने गरीबों की अक्सरियत को बढ़ा दिया था। इसलिए ये गरीब लोग जब वो भीख मांगने के लिए घरों से निकलते थे, सड़कों पे आते थे, तो इंग्लिस्तान के उमरा ने शिकायत की कि इनकी वजह से हमारा शहर में आना, घरों से निकलना दुश्वार हो गया है। क्योंकि जब हम आते हैं तो ये हमारी गाड़ियों को घेर लेते हैं और मुसलसल हमसे दरख्वास्त करते हैं भीख के वो हमें कोई ना कोई मतलब कि खैरात दें। अगर हम चहलकदमी को जाते हैं तो उस सूरत में भी ये हमें घेर लेते हैं। तो हमारे लिए चलना फिरना जो है दूभर हो गया है, इसका कोई इलाज किया जाए। चुनांचे इनकी इस दरख्वास्त पर, उमरा की इस दरख्वास्त पर हुकूमत ने ये फ़ैसला किया कि ये फ़कीर, गदागर और बेरोज़गार लोग जो हैं, इनको जहाज़ों में भरकर अमेरिका की कॉलोनीज़ जो हैं, वहाँ मेहनत मज़दूरी के लिए भेज दिया जाए। एक मुसन्निफ़ा ने इनके बारे में जो लफ्ज़ कहे हैं वो ये है कि ये वाइट ट्रैश था, यानी एक तरह से ये सफ़ेद कूड़ा करकट था कि जिससे उन्होंने अपने शहरों की सफाई की। जब ये अमेरिका गए तो पहले तो इनसे बेगार का काम लिया गया कि जहाज़ का ख़र्चा जो उनके यहाँ पर आने पे लगा है, उसको वो पूरा अपनी बेगार के ज़रिए से अदा करें। जब वो ख़र्चा पूरा हो जाएगा तो उसके बाद ये फिर अपनी मेहनत मज़दूरी से और मुआवजे के तौर पे काम कर सकेंगे। फ्रांस ने ये किया कि उसके यहाँ जो बेरोज़गार और गदागर और फ़कीर लोग थे, उसने अपनी कॉलोनीज़ में, जिनको वो पेनल कॉलोनीज़ कहते थे, जहाँ पर जराइम के मुर्तकिब लोगों को भेजा जाता था, उनको वहाँ पर उन्होंने भेज दिया, जहाँ पर उनसे भी मतलब कि पहले ये कहा जाता था कि पहले अपना खर्चा दें जहाज़ का, फिर उसके बाद मेहनत करें तो उसका मुआवजा मिलेगा। तो एक तरह से यूरोप की हुकूमतों ने गरीबों को अपने लिए एक बोझ समझा। हिंदुस्तान में जब यहाँ पर अंग्रेज़ आए तो अंग्रेज़ों ने जो काम किया वो ये था कि यहाँ से गरीब लोगों को उन्होंने अपनी कॉलोनीज़ में भिजवाया। मतलब जज़ायर गरबुल हिंद में और साउथ अफ्रीका के अंदर, कीनिया के अंदर, घाना में, और इन कॉलोनीज़ में भिजवाया। ये इंडेंचर्ड लेबरर कहलाते थे, यानी इनका भी ये था कि पहले जहाज़ का किराया अपनी बेकार से अपनी मेहनत से अदा करें, फिर ये अपना कोई काम कर सकते हैं। और ये फैमिलीज़ जो हैं तकरीबन वहाँ पर रहीं, बल्कि आज भी वहाँ पर मुस्तकिल तौर पर आबाद हैं। तो यहाँ पर मेहनत मज़दूरी के लिए गए थे और बड़ी सख्त मेहनत मशक्क़त की ज़िंदगी गुजारी थी। तारीख़ में बदकिस्मती से इनके बारे में या तो कोई ज़िक्र ही नहीं है, या ज़िक्र है तो बहुत कम ज़िक्र है। अच्छा, अब हम आते हैं कि तारीख़ नवीसी में भी जिस तरीक़े से हुक्मरान तबके को उभारा गया है, उनकी शान और शौकत को बयान किया गया है, वो ज़िक्र गरीबों के लिए नहीं है। जर्मनी के मशहूर शायर बर्टोल्ट ब्रेख्ट ने एक बहुत मशहूर और बहुत अच्छी नज़्म कही है, वो मैं आपको सुनाता हूँ। उसका कहना है कि थीव्स के ये दरवाज़े किसने तामीर किए? तारीख़ में तो बादशाहों के नाम ही आते हैं, तो क्या ये बादशाह थे? तो ये भारी भरकम चट्टानें यहाँ घसीट कर लाए थे। और फिर उसके बाद वो कहता है, ये बाबुल का शहर जो बार बार बर्बाद हुआ और वीरान हुआ, इसको बसाने वाले कौन लोग थे?
پھر کہتا ہے کہ یہ جب دیوار چین مکمل ہوئی ہے اور اس کو بنانے کے لیے حکمران جمع ہوئے ہیں تو وہ مزدور کہاں تھے یا کہاں چلے گئے تھے کہ جنہوں نے دیوار چین کو تعمیر کیا تھا۔ پھر وہ آگے کہتا ہے کہ کیا سکندر نے اکیلے ہی ہندوستان فتح کیا تھا اور کیا سیزر نے بھی گال کو اکیلے ہی فتح کیا تھا، کیا اس کے ساتھ کوئی باورچی بھی نہیں تھا۔ یہ یعنی ایک بڑا طنز ہے جو وہ کرتا ہے۔ پھر آگے چل کے وہ کہتا ہے کہ جب اسپین کا بحری بیڑا لندن کو پہ حملہ کرنے کے لیے بھیجا گیا تھا تو وہ سمندر کے طوفان میں ڈوب گیا۔ جب اس کے ڈوبنے کی خبر اسپین کے بادشاہ فلپ کو ملی تو فلپ کا بادشاہ بحری بیڑا کے ڈوبنے پر رویا تھا، کیا کوئی اور رونے والا نہیں تھا۔ اور پھر آگے کہتا ہے کہ 7 سالہ جنگ میں مطلب کہ کون فتح یاب ہوا۔ تاریخ میں تو فریڈرک گریٹ کا نام آتا ہے، اس کے سوا اور کون فاتح ہو سکتا ہے۔ تو دیکھیں اس نے اس پوری نظم کے اندر جو بات کہی ہے وہ یہ ہے کہ تاریخ نویس یا مورخ کس طریقے سے تاریخ کو الٹا دیتے ہیں اور وہ لوگ جنہوں نے تاریخ کو بنانے میں حصہ لیا تھا ان کا ذکر نہیں کرتے۔ اب اسی بریخت کی نظم کو اگر آپ خود اپنے حالات پہ کو دیکھتے ہوئے اگر آپ خود سے سوال کریں تو آپ خود تاریخ کے بارے میں بہت نئی نئی معلومات دریافت کر سکتے ہیں۔ مثلاً آپ یہ سوال کر سکتے ہیں، کیا بابر نے ہندوستان اکیلے ہی فتح کیا تھا؟ کیا اس کے ساتھ کابل سے کوئی فوج نہیں آئی تھی؟ کیا اس کے پاس کوئی توپ خانہ بھی نہیں تھا؟ پھر آپ یہ بھی سوال کریں، کیا تاج محل کو بنانے والا شاہ جہاں تھا؟ کیا وہ مزدور اور کاریگر اور وہ معمار جنہوں نے تاج محل کو بنایا ان کا تاریخ میں تو کوئی ذکر نہیں ہے، تو وہ کہاں چلے گئے تھے؟ تو یہ سوال جو ہے وہ آپ خود سے کریں تو آپ کو جواب ملے گا۔ پھر آپ یہ سوال بھی کریں کہ فتح پور سیکری کا پورا شہر جو آج موجود ہے یہ کس نے تعمیر کیا تھا؟ کیا یہ اس کا تعمیر کرنے والا اکبر تھا یا اس کا تعمیر کرنے والے معمار تھے، کاریگر تھے جنہوں نے اس شہر کو تعمیر کیا؟ اگر انہوں نے تعمیر کیا تو اس تاریخ میں ان کا ذکر کیوں نہیں ہے؟ پھر آپ اسی طریقے سے اور بھی آگے آئیے اور ہماری تاریخ کے واقعات کو ذرا جو روایتی تاریخ ہے اس کے اندر دیکھتے ہوئے آپ سوالات کیجئے تو آپ کو بہت سے سوالوں کے جوابات جو ہیں ملیں گے۔ مثلاً لاہور کی جو مسجد ہے، شاہی مسجد، یہ کیا اورنگزیب نے بنائی تھی یا اورنگزیب نے نہیں؟ تو اس کا اگر اس نے نہیں بنائی تھی تو اس کا معمار کون تھا اور وہ کون کاریگر تھے کہ جنہوں نے اس کی تعمیر میں حصہ لیا تھا؟ تو یہ روایتی تاریخ کو ایک دم رد کر کے مطلب کہ یہ کہتا ہے کہ تاریخ کی ایک نئی تشکیل ہونی چاہیے جس تاریخ میں کہ عوام کا ذکر ہونا چاہیے، کہ عوام میں جو عام لوگ تھے اور عام لوگ جو ہیں وہ تاریخ کو بنانے میں حصہ اس لیے لیتے ہیں کہ جب تک پیشہ ور لوگ نہ ہوں، کاریگر نہ ہوں، سنار نہ ہوں، لوہار نہ ہوں، معمار نہ ہوں، کمہار نہ ہوں، اس وقت تک مطلب کہ معاشرہ آگے نہیں بڑھ سکتا، ترقی نہیں کر سکتا۔ تو اس لیے عام لوگوں کی تاریخ کو آپ خود بھی ڈھونڈیے، آپ خود بھی تلاش کریے، آپ خود بھی سوال کیجئے تو آپ کو تاریخ کی ایک نئی روشنی جو ہے وہ ملے گی۔ اب دوستو آپ سے درخواست ہے کہ میرے یوٹیوب چینل کے سبسکرائبر بنیے اور اس کا جو گھنٹی پہ نیچے جو آئیکن بٹن ہے اس کو دبا کر اس کے میں شامل ہوئیے اور آپ کے ذہن میں جو سوالات ہوں، جو خیالات ہوں، نیچے دیے ہوئے خالی خانے میں ان کو لکھیے۔ میں کوشش کروں گا کہ آپ کے سوالات کا جواب دے سکوں۔ بہت شکریہ۔